बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिस टुडे प्रोग्राम सगर मां तव्हांजो होस्ट ज़ुहैब काका। नाज़रीन, एक रिलेशनशिप के बारे में ॻाल्हाईंदासीं जेको हिकु वॾो अहम रिलेशनशिप आहे। मौज़ू नो डाउट के पंहिंजे सेंस में तमामु घणो अहम मौज़ू आहे। काफ़ी दफ़ा असां पंहिंजे प्रोग्राम्स में ॻाल्हायो आहे त गवर्नमेंट कंटिन्यूअसली बारोइंग कंदी रहे वेठी मुख़्तलिफ़ बैंक्स खां, ऐं मुख़्तलिफ़ बैंकूं गवर्नमेंट खे लेंडिंग कंदियूं रहनि थियूं पैसा एज़ अ कर्ज़। हाणे गवर्नमेंट जेको कर्ज़ खणंदी आहे कंहिं बैंक खां, पोइ चाहे उहा गवर्नमेंट जूं पंहिंजूं बैंक्स हुजनि जीअं नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान आहे, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान आहे, या उहे प्राइवेट बैंक्स हुजनि MCB, UBL, ABL एक्सेट्रा, इन्हनि बैंक्स खां जेकॾहिं गवर्नमेंट कर्ज़ खणे थी त उन्हनि खे हिकिड़े क़िस्म जी श्योरिटी हूंदी आहे बैंक्स खे, त उन्हनि खे उन्हनि जो कर्ज़ वापसि ज़रूरु मिलंदो। कंज़्यूमर साइड काफ़ी सारा प्रॉब्लम्स रहनि था, जेके कंज़्यूमर साइड असां प्रॉब्लम्स मुख़्तलिफ़ टाइम्स ते ॾिठा आहिनि, ऐं मुख़्तलिफ़ बैंक्स सां उन में शट डाउन थी ॾिठियूं आहिनि, उन्हनि जा ऑपरेशन सां क्लोज़ थी ॾिठा आहिनि। त इन करे गवर्नमेंट खे बारो लेंड करणु ऐं गवर्नमेंट उन्हनि खां बारो करणु हिकु तमामु घणो अहम मौज़ू बि रहियो आहे पोइ 4 साल जे अंदरि, स्पेशली हिन गवर्नमेंट में। उन खां अलावा हॉट टॉपिक बि रहियो आहे मुख़्तलिफ़ प्रोग्राम्स में, ऐं इन जो को सोल्यूशन हिन वक़्तु ताईं निकिरी कोन सघियो आहे, छो जो गवर्नमेंट पंहिंजी लैंडिंग बारोइंग बंदि करे कोन थी, ऐं बैंक्स जेके आहिनि उहे लैंडिंग बंदि कोन थियूं कनि गवर्नमेंट खे। नो डाउट के जेको IMF जो प्रोग्राम स्टार्ट थियणो हो पाकिस्तान सां, उनजे फेलियर जे पोयां हिकिड़ो रीज़न इहो बि हुयो त गवर्नमेंट कंटिन्यूअसली जेको ख़र्च करे रही आहे उहा तमामु घणो करे रही आहे, सभिनी बैंक्स खां पैसा बारो करे वेठी, ऐं बैंक्स वटि डिपॉज़िट्स तमामु घटि बचा आहिनि कंज़्यूमर्स ते इस्तेमालु करण लाइ। पब्लिक सेक्टर जे अंदरि जेके ऑर्गेनाइज़ेशन्स आहिनि उन्हनि खे छॾे करे जेके प्राइवेट सेक्टर में ऑर्गेनाइज़ेशन्स अचनि थियूं उन्हनि वटि तमामु घटि पैसो आहे नयनि इन्वेस्टमेंट्स लाइ। ईअं खणी सम्झूं पाण त प्राइवेट सेक्टर या हिकु आम माण्हू या उहे माण्हू जिन खे बैंकिंग सर्विसिस जी ज़रूरत पवे थी, उहे मिनथू कंदा रहनि था बैंक्स के, त उन्हनि खे सर्विसिस रेंडर कनि। बट द प्रॉब्लम इज़ दैट के बैंक्स जेके आहिनि उहे या ताईं गवर्नमेंट खे पैसा ॾियनि वेठियूं। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जी जेका मॉनेटरी पॉलिसी आहे उहा बि इनिशियल जे करे घणो डिस्टर्ब रही आहे, ऐं कंटिन्यूअसली नो डाउट के स्टेगनेंट त पॉलिसी रही आहे इंटरेस्ट रेट जे हवाले सां, पर उनमें का बहितरी असांखे नज़र कोन आई आहे। ऐं बहितरी नज़र न अचण जा जेके रीज़न्स आहिनि, मेन जेके कॉज़िस आहिनि, उन्हनि मां हिकिड़ो कॉज़ इहो बि आहे त गवर्नमेंट जेका आहे उहा बोरोइंग बंदि नथी करे। ऐं इन जो जेको मेन टॉपिक जे मथां जेको फोकस रहंदो असांजो उहो इहो रहंदो त हिन वक़्तु स्टॉक मार्केट में इवन असांखे बैंक्स सुठो परफॉर्म कंदे नज़र आहिनि। रिज़ल्ट्स जे हवाले सां, उन्हनि जे शेयर होल्डर्स खे फ़ाइदो ॾियण जे हवाले सां 27% जेको बैंक्स जो प्रॉफिट आहे उहो गवर्नमेंट जी बारोइंग जे करे थियो आहे। हाणे 27% प्रॉफिट जेकर गवर्नमेंट जे तरफ़ खां थिए वेठो बैंकुनि खे, त पोइ पाण सम्झी सघूं था त हिते ॿियो जेको अलॻि सां प्रॉफिट हूंदो बैंक्स खे उहो अञा तमामु घणो हुन खां वधीक हूंदो, ऐं ॿिन्ही खे मिलाए करे बैंकिंग सेक्टर हिन वक़्तु प्रॉफिट जे हवाले सां बूम ते आयल आहे। ऐं हिन वक़्तु उनजी परफॉर्मेंस जेका आहे ओवरऑल मार्केट जे अंदरि, प्रॉफिट जे अंदरि ऐं स्टॉक मार्केट में बि प्रॉफिट जे अंदरि तमामु घणी थी रही आहे। इन टॉपिक ते ॻाल्हाईंदासीं, आया इन शइ खे अॻिते आणण लाइ छा बैंक्स जो पंहिंजो कसूर आहे, छा गवर्नमेंट जूं कुझु अहिड़ियूं पॉलिसीज़ आहिनि जेके उनखे बैंकुनि मां पैसो खणण ते रोकीनि न वेठियूं, या कुझु अहिड़ियूं पॉलिसीज़ जेके स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान डिज़ाइन करे ॾिनियूं हुयूं, या IMF जूं जेके पॉलिसीज़ हुयूं उहे केतिरो इन्हनि ॿिन्ही रिलेशनशिप जे विच में क्लेश थियनि वेठियूं। इन मौज़ू ते ॻाल्हाइण लाइ असां पंहिंजे प्रोग्राम में दावत कीअं डॉक्टर अयूब उमर साहब के जेके सीनियर मुआशी माहिर तज़किया निकाल। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू वेरी मच फॉर प्रोवाइडिंग अस अ फ्रूटफुल टॉपिक। सर, सबसे पहले तो यही पूछना चाहूँगा कि इस वक्त आप क्या समझते हैं कि ठीक है गवर्नमेंट की बारोइंग पे जैसे हमने बात की, और मैंने ये भी कहा नाज़रीन को बताते हुए कि इस वक्त जो है वो प्राइवेट सेक्टर को या उन लोगों को जिनको बैंकिंग की सर्विसेज चाहिए वो मिन्नतें कर रहे हैं कि हमें काइंडली जो है वो पैसे प्रोवाइड किए जाएंगे, उनको इन्वेस्टमेंट में यूज़ कर सकें, लेकिन इस वक्त बैंक जो है वो तैयार नहीं है, चाहे वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान हो, चाहे वो नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान हो, या फिर लोकल बैंक्स हों प्राइवेट सेक्टर की, वो तैयार नहीं है कि वो ज़्यादातर इन्वेस्टमेंट के लिए खर्च करें, इंडस्ट्रीज़ को दें, प्राइवेट सेक्टर को दें, गवर्नमेंट को ना दें। और गवर्नमेंट का भी एक किस्म का अजीब प्रेशर उनके ऊपर आया हुआ है। मुझे ये समझ में नहीं आता कि उनका कौन सा ऐसा प्रेशर है। सिक्योरिटी अपनी जगह पे, क्योंकि बैंक हमेशा यही देखते हैं कि उनका पैसा रिटर्न होगा या नहीं होगा, एक सिक्योरिटी का प्रॉब्लम तो है उनके पास, लेकिन गवर्नमेंट को इतनी दफ़ा कहने के बाद, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने भी कहा, IMF ने भी कहा, और बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस ने कहा कि अगर आप जब तक इसको ख़त्म नहीं करेंगे या इसको कम नहीं करेंगे, ख़त्म वो तो कर नहीं सकेंगे डेफिनेटली, तो वो कम नहीं करेंगे तो तब तक ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होंगी। इसको आप किस तरह से देख रहे हैं? देखिए, इसमें मैं समझ रहा हूँ कि गवर्नमेंट दो मुख्तलिफ तरीक़ों से अनड्यू इन्वॉल्व रही है इसके मैकेनिज़्म में। बैंक एक प्राइवेट अगर इंस्टीट्यूट है हम समझते हैं, और उसका ताल्लुक जो है लोगों के डिपॉजिट से है, पब्लिक की मनी है, और वो यूज़ होनी है फॉर द पब्लिक बेनिफिट। वो किसी की डिपॉजिट्स हैं, किसी को उसने लैंड करना है, इन्वेस्ट होने हैं, ये बैंकिंग का ऑब्जेक्टिव भी ये है।
اس میں غلط طریقے پر دو مختلف طریقوں سے میں سمجھتا ہوں گورنمنٹ انوالو ہوئی ہے. پہلا جو اسٹیٹ بینک کا جس میں زیادہ رول انوالو رہا ہے وہ یہ کہ اسٹیٹ بینک جو ہے وہ ایک انڈیکیٹو انٹرسٹ ریٹ اناؤنس کرتا رہا ہے, اور اس میں جو بھی ریزن دیے جاتے رہے ہیں, کبھی انفلیشن کا, کبھی اکانومی کو کنٹرول کرنے کا, کبھی ریسیشن کا, وہ دیکھیں میں تو بہت مرتبہ آپ کے پروگرام میں بھی یہ ڈسکس کرتا رہا ہوں کہ وہ ریزن جو ہیں جسٹیفیبل نہیں تھے, ان کی غلط جسٹیفیکیشن دی جاتی رہی. اب وہ بات کلیئر ہو رہی ہے کہ وہ ہائی انٹرسٹ ریٹ جو مسلسل بڑھائے جاتے رہے اور اس کے بعد اس کو ایک ہائیسٹ لیول پہ پہنچنے کے بعد ریٹین کر لیا گیا. اس کے پیچھے لگتا ہے بہت کلیئر ریزنز ہیں کہ پرائیویٹ سیکٹر سے جو کریڈٹ کی ڈیمانڈ آئے گی وہ پیور ایک جو لا آف ڈیمانڈ کا جو میکینزم ہے, اگر وہ اس کی کسی چیز کی پرائز زیادہ ہوگی تو اس کی ڈیمانڈ نہیں آئے گی. جب آپ نے کیپٹل کی یا بوروئنگ کاسٹ بڑھا دی, انٹرسٹ ریٹ ہائی کر دیے, تو اتنے زیادہ ہائی انٹرسٹ ریٹ پر انڈسٹری لون لے گی نہیں, وہ اپلائی نہیں کرے گی لون کے لیے. تو اس وقت تو صورتحال یہ ہے کہ اس ہائر انٹرسٹ ریٹ کی وجہ سے انڈسٹری میں ایکسپینشن کی تو شدید ضرورت ہے, اس پر تو کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی. انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے, کنٹری میں انویسٹمنٹ ہونا چاہیے, انڈسٹریلائزیشن ہونی چاہیے. جو میں سمجھتا ہوں جو ان امپلائمنٹ ہے اور اس کے کانسیکوینسز کے طور پہ جو لا اینڈ آرڈر کی خراب سچویشن ہے, اس کا ایک بہت بڑا ریزن یہ ہے کہ جب لوگوں کے پاس کام کرنے کا کچھ نہیں ہے تو پھر فارغ لوگ جو ہیں وہ اس طرح کے ایونیوز ڈھونڈیں گے. تو اس میں انڈسٹریلائزیشن اور انویسٹمنٹ ہونی چاہیے تھی, اور اس کے لیے ضروری تھا کہ انٹرسٹ ریٹ کم ہوتے. اگر کم انٹرسٹ ریٹ ہوتے, ریزنیبل لیول پہ وہ ہوتے, وہ پھر انڈسٹری خود جو تھی ڈیمانڈ کریٹ کرتی وہاں سے. لیکن جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ انٹرسٹ ریٹ کم ہونا چاہیے تھا, اب پرابلم یہ مجھے سمجھ میں آ رہی وہ یہ کہ انٹرسٹ ریٹ تب کم ہوگا جب گورنمنٹ کو پیسے دینے بند کریں گے. اس میں دو چیزیں ہوں گی نا, گورنمنٹ کا تو اپنا ایک ریزن ہے, ٹھیک ہے, اس کے علاوہ ایک چیز یہ بھی تو ہوئی نا کہ اسٹیٹ بینک نے ایک بینک کو انڈیکیشن دے دی کہ یہ انٹرسٹ ریٹ بھی پاسبل ہے. وہ انڈیکیٹو ریٹ تو ہوتا ہے, اسٹیٹ بینک کہتا ہے وہ تو ہم اناؤنس کرتے ہیں, ضروری نہیں بینک اس کے اوپر لون دے. یہ غلط چیز ہے, وہ ایک انڈیکیٹو ریٹ ہوتا ہے, وہ ڈیٹرمائن کرتا ہے دوسرے ریٹس کو. اب جب انٹرسٹ ریٹ یعنی کاسٹ آف بوروئنگ اتنی زیادہ ہو گئی تو اب وہ فیزیبل نہیں رہا, پروفیٹیبل انڈسٹری کے لیے نہیں رہا کہ وہ ایکسپینشن کریں یا بورو کریں. اور آپ دیکھیں اس وقت بھی جو پرائیویٹ سیکٹر میں جو بھی لینڈنگ کر رہے ہیں بینک, یا پرائیویٹ سیکٹر میں جو ڈیمانڈ ہے کریڈٹ کی, اس میں آپ بڑا کلیئر کٹ ایک آپ کو نظر آئیں گے آبزرویشن کہ وہ فکس ایسٹس کے لیے نہیں ہے, وہ انویسٹمنٹ کے لیے نہیں ہے, وہ ورکنگ کیپٹل کے لیے ہے. یعنی صرف کام چلانے کے لیے لون لیا جا رہا ہے, انویسٹمنٹ تو نہیں ہو رہی. ورکنگ کیپٹل کا مطلب اگر فکس ایسٹ میں انویسٹمنٹ ہوتی تو ہم سمجھتے ایکسپینشن ہو رہی ہے انڈسٹری میں. ورکنگ کیپٹل کا مطلب یہ ہے کہ ایکسپینشن نہیں ہو رہی, تو یہ سچویشن انڈسٹریز کے لیے بھی خراب ہوگی. وہ لیکویڈیٹی مینیج کرنے کے لیے صرف لون لے رہے ہیں. ایک تو یہ ہائر انٹرسٹ ریٹ کی پرابلم ہے, اور ہائی یا لو جو بھی ہوگا میں کہتا ہوں اس کو مارکیٹ پہ چھوڑنا چاہیے نا, مارکیٹ خود ڈیسائیڈ کرے. اگر ڈیمانڈ کم ہو گئی ہے تو انٹرسٹ ریٹ کو کم ہونا چاہیے نا. مارکیٹ اگر آپ کی پراپر وے میں کام کر رہی ہوگی اور اس کی ڈیمانڈ کم ہو گئی تھی تو بینک کے پاس اگر سرپلس پیسے ہیں تو ریٹ آف انٹرسٹ خود بخود ڈاؤن ہونا چاہیے نہیں. تو پھر یہ چیز مانیٹری پالیسی بناتے وقت مانیٹری پالیسی جو بناتے ہیں وہ یہ نہیں سوچتے شاید. دیکھیں اس کے انہوں نے کیوں نہیں سوچا, وہ اب ایک بات میں بڑا کلیئر کٹ ایک چیز سامنے آ گئی جب یہ سامنے آئے اسٹیٹسٹکس کہ بینکس کے پروفٹ تو بڑھے ہیں بہت زیادہ, انڈسٹری نے لون نہیں لیا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. بینک کے پاس آلریڈی ایک جو ہے بزنس کے لیے ایک اور ایونیو اویلیبل ہے, گورنمنٹ لون لے رہی ہے. اور اس کو ہم لاسٹ ایئر سے میرے خیال میں ڈسکس کرتے ہوئے آ رہے ہیں اپنے پروگرامز میں کہ یہ تو چیزیں اب تو بڑے خطرناک لیول پہ پہنچ گیا ہے کہ 27% جو پروفٹ انکریز, یہ ان یوزول جمپ ہے. ایک طرف تو ہم کہہ رہے ہیں کہ بینک کا اور اکانومی کا بہت اسٹرانگ ریلیشن ہوتا ہے. یہ کیسے پاسبل ہے کہ آپ کی اکانومی کے انڈیکیٹر خراب جا رہے ہیں اور بینک پروفٹ میں جا رہے ہیں؟ یہ کیسے پاسبل ہے؟ انڈسٹری کو پروفٹ نہیں ہو رہا, اسٹاک مارکیٹ میں اگر نقصان ہو رہا ہے. ایون میں آپ کو یہ تھوڑا سا اپنا تجزیہ بتاتا ہوا چلوں کہ ریزلٹس جب اسٹاک مارکیٹ میں اناؤنس ہو رہے تھے اس سے پہلے بھی مجھے یہ ایکسپیکٹیشنز نہیں تھی کہ بینکنگ سیکٹر ٹاپ 3 میں انکلوڈ ہو جائے گا. مجھے ایکسپیکٹیشنز نہیں تھی. ٹاپ 3 ارنرز میں ہے, 27% پروفٹ میں انکریز ٹاپ بینکس کے. اس کی وجہ کہ ٹھیک ہے اب دو فائدے ہو گئے بینک کو, ایک تو انٹرسٹ ریٹ ہائی ہے, دوسرا بڑا سیکور ہو گیا, گورنمنٹ لے رہی ہے, تو بینک بھی دیے جا رہے ہیں, پبلک کا پیسہ ہے, ایکسپینشن میں تو نہیں جا رہا.
اور اس میں کوئی فیزیبلٹی کی ضرورت نہیں ہے بنانے کی. کسی کو پین نہیں لینا کہ دیکھے کہاں انڈسٹری لگ رہی ہے, کتنا اس میں رسک انوالو ہے, کس طرح سے پے بیک ہوگا. گورنمنٹ اب تو سننے اور پڑھنے میں یہ بھی آ رہا ہے کہ 10,000 کے بانڈز پھر سے اناؤنس ہونے والے ہیں. وہ بھی ایک پبلک بورنگ ہوگی. اصل میں دیکھیے گورنمنٹ ایک تو پہلے یہ ریگولیٹنگ کی پرابلم تھی, ریگولیشنز کی, کہ انٹرسٹ ریٹ اناؤنس کیا گیا, اس کو مارکیٹ پہ چھوڑتے. دوسرا یہ کہ گورنمنٹ کا سائز میں سمجھتا ہوں وہ ان یوزلی بڑا سائز ہو گیا ہے. گورنمنٹ کو بہت سارے اپنے فنکشنز جو ہیں وہ اب جو نیو پبلک مینجمنٹ پہ آنا ہوگا, اور بہت سارے اپنے فنکشن جو ہیں ان کو آؤٹ سورس کرنا چاہیے. گورنمنٹ کے فنکشن بہت زیادہ ہو گئے ہیں, گورنمنٹ کے ایکسپینڈیچر اس کی وجہ سے بڑھ گئے ہیں. ڈپلیکیشن ابھی بھی موجود ہے فیڈرل, اور بعض فنکشن ایسے ہیں جو فیڈرل کے پاس بھی ہیں, ایون پروونس کے پاس بھی ہیں, اور ایون لوکل گورنمنٹ کے پاس بھی ہیں. ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ تو تینوں میں ڈیوائڈ ہوا ہوا ہے. یہ بات اس وجہ سے بھی متشابہ ہو رہی ہے کہ 18th امینڈمنٹ کے بعد ہمیں چیزیں کلیئر ہی نہیں ہو پا رہی کہ کون سی چیزیں کہاں رہے گی. اس میں بہت سارے گرے ایریاز ہیں. تو جب گورنمنٹ کے فنکشن اتنے ہیں, ایکسپینڈیچر اتنے ہیں, تو ان کو اننیسیسری جو گورنمنٹ کا سائز انہانس کیا گیا ہے, اور وہ انہانس کیا گیا ہے بیسیکلی پولیٹیکل بیسس پر. اس کی کوئی اکنامک جسٹیفیکیشن نہیں تھی. کچھ لوگوں کو ایڈجسٹمنٹ کی وجہ سے کچ کو بینیفٹ دینے تھے. بعض ڈیولپنگ ورک اس لیے کر دیے گئے, ان کی ضرورت نہیں تھی, لیکن کچھ لوگوں کو خوش کرنا تھا. کچھ جاب اس لیے کریٹ کر دی جاتی ہیں. اسی بات کو کنٹینیو کریں گے. ناظرین تھوڑو گھणो सा पॉलिटिकल टच ज़रूर ॾींदासीं प्रोग्राम खे. जो कुझु ॻाल्हियूं अहिड़ियूं आहिनि जेके वधीक माना पॉलिटिकल सेंस में रखनि थियूं पॉलिटिकल इकोनॉमी सां. हिकु शॉर्ट ब्रेक खां पोइ असां गॾु रहिजो. वेलकम बैक नाज़रीन. ॻाल्हाए रहिया आहियूं पाकिस्तान में हिन जो रिलेशनशिप डिफाइन पिया असां पंहिंजे स्टूडियो में वेही करे त बैंकुनि जो ऐं गवर्नमेंट जो कहिड़ो रिलेशनशिप आहे. बैंकिंग सेक्टर जो हिन वक़्तु टॉप 3 प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशंस में या सेक्टर्स में. इन असांजे साम्हूं डॉक्टर अयूब मेहर असां गॾु सीनियर मौसम है. सर आप ही की बात को कंटिन्यू करेंगे. थोड़ा सा इसमें एडअप ये भी करना चाहूँगा कि जिस तरह आपने बताया कि साइज ऑफ गवर्नमेंट, क्योंकि वो क्लेश हो रही है अपनी गवर्नमेंट की बात से कि गवर्नमेंट जब ये आई थी या फिर जब इन्होंने बजट अनाउंसेस करने शुरू किए, लास्ट 3 ईयर्स का एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ, 4 ईयर्स का, तो उन्होंने कहा था कि हम हमेशा उन्होंने ये कहा कि गवर्नमेंट की साइज़ कम करेंगे, उनके अखराजात कम करेंगे, हम जो है वो अपना जितने भी हमारे डिपार्टमेंट्स हैं उनके साइज़ कम करेंगे. लेकिन फिर वही बात हुई कि अनयूजुअल वो बढ़ते हुए चले गए, और उनके बढ़ने की वजह से उनके एक्सपेंसेस भी बढ़ते हुए चले गए, और उसका नतीजा हमारा सामने. एक्सपेंसेस बढ़ते गए, और देखिए इसमें बेसिकली तो सारा पॉलिटिकल बेसिस पर हो रहा है. मिनिस्ट्रीज, इस नंबर ऑफ मिनिस्ट्रीज इसलिए बढ़ाई गई, कुछ लोगों को एडजस्ट करना है. जब मिनिस्ट्रीज बढ़ती हैं तो कुछ पोजीशंस भी क्रिएट करनी पड़ती हैं स्टाफ के लिए, फिर दूसरे भी उसके एक्सपेंडिचर होते हैं, तो अखराजात तो बढ़ते गए हैं. पहले जो हम कहते थे कि बात करते थे, अभी जो कॉस्ट ऑफ हमारी इंटरेस्ट हमें पे करनी पड़ती है वो बहुत सिंगल लार्जेस्ट आइटम अभी भी है. तो वो उसके बाद बचते ही कुछ नहीं है. तो फिर गवर्नमेंट पे इतनी कैपेसिटी नहीं है कि वो अपनी टैक्स बेस बढ़ा सके. डायरेक्ट, वो भी एक पॉलिटिकल रीजन है जिसकी वजह से डायरेक्ट टैक्सेशन नहीं हो पा रही. अब गवर्नमेंट के पास इजी वे रह जाता है कि बोरोइंग करे. अच्छा, पहले एक्सटर्नल बोरोइंग बहुत अरसे तक हमारे यहाँ होती थी, लेकिन अब एक्सटर्नल बोरोइंग भी पॉसिबल नहीं है, इसलिए कि इंटरनेशनल मार्केट में भी लोग जो हैं वो अवेयरनेस क्रिएट हो गई है कि ये किस लिए पैसे दिए जाएं इनको. ये अल्टीमेटली तो इनके यूटिलाइजेशन तो सही नहीं हो रही. अब गवर्नमेंट ने वो एक्सटर्नल बोरोइंग शिफ्ट कर दी है बैंक्स की तरफ. अब जब बैंकिंग सिस्टम से गवर्नमेंट ले रही है तो उसका डायरेक्ट हिट जो है वो इंडस्ट्री पे पड़ रहा है, और उसका बैंक के डिपॉजिटर्स को भी कोई फायदा नहीं कि उनके रेट बढ़ रहे हैं. जो इंटरेस्ट रेट स्प्रेड क्रिएट हो रही है उसका बेनिफिशियरी जो है वो अल्टीमेटली बैंक्स ही है. अच्छा, यहाँ पे इसको भी डिफाइन करते हुए चले, क्योंकि यहाँ पे मुझे एक चीज़ समझ में नहीं आ रही थी जब मैं इस चीज़ को स्टडी कर रहा था. जीडीपी हमारा इफेक्ट हो रहा है 2.4% जो हमारा है, 7% ऑफ जीडीपी हमारा यहाँ से इफेक्ट होगा. अब देखिए ये भी एक बड़ा सा खाल खीड़ हो जाएगा. फिर देखिए जब इंडस्ट्री आपकी इफेक्ट हो रही है तो आपका ग्रोथ रेट तो यकीनी तौर पे इफेक्ट होगा. और दूसरा देखिए 3 अगर मैं कह रहा हूँ, एग्रीकल्चर जो है वो आपका कुदरत आपका साथ देती है, अगर इस दफा भी दिया है तो वो एग्रीकल्चर में मेरे ख्याल से अगर ये साथ रहा तो हम काबिल रहेंगे, वरना तो नहीं. लेकिन वो अब इस वक्त जो है एग्रीकल्चर का जो टोटल इकोनॉमी का जो परसेंटेज में बनता है वो अराउंड 20% के करीब बनता है. 80% तो इंडस्ट्री और सर्विसेज है, और उसमें भी सर्विसेज अब 50% के करीब हो गया है. लेकिन सर्विसेज सेक्टर 50% है. अगर इंडस्ट्री सफर करती है तो सर्विस सेक्टर भी सफर करता है, इसलिए सर्विस सेक्टर तो डिपेंड उस पर कर रहा होता है. इंडस्ट्री ग्रो करेगी तो
सर्विस सेक्टर भी ग्रो करेगा। सही। अगर इंडस्ट्री की ग्रोथ रुक जाएगी तो सर्विस सेक्टर की अच्छा, सर्विस सेक्टर की जस्ट बिफोर 6 months मेरे ख्याल से जो मुझे याद आ रहा है 58% कंट्रीब्यूशन थी, 8% वो भी रिड्यूस हो गई अब तो। जी जी जी, वो रिड्यूस होती है। सही। उसको एक्सपेंड होना चाहिए, लेकिन वो इंडिकेटर होती है कि दूसरे सेक्टर अगर एक्सपेंड कर रहे हो। इंडस्ट्री अगर एक्सपेंड नहीं करेगी तो सर्विस सेक्टर भी ग्रो नहीं करेगा। इसमें गवर्नमेंट का अपना रीजन, गवर्नमेंट का मैं समझता हूँ इमीडिएटली गवर्नमेंट को बहरहाल इस पे साइज पर अपना साइज रिड्यूस करना चाहिए। और वो होगा नहीं जहाँ तक मैं समझता हूँ, तो उसका जो हल है अगर वो नहीं करेंगे, मेरा ख्याल है इसमें कोई हमें अगर कोई अमेंडमेंट कॉन्स्टिट्यूशन में भी करनी पड़े तो बजाय दूसरे अपने गेम्स कर की जाए, इस पे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स लाई जाए। और उसमें बैंक बोरोइंग को तो बिल्कुल इंडिपेंडेंट छोड़ना चाहिए। बैंक डिसाइड करें किस इंटरेस्ट रेट पे किसको उन्होंने लैंडिंग करनी है। गवर्नमेंट को तो बैंक बोरोइंग करनी नहीं चाहिए, बैंक से पैसे नहीं लेने चाहिए। वो इंडस्ट्री पर डायरेक्ट उसकी हिट होती है। बिल्कुल। अनफॉर्चुनेटली हुआ ये है कि बैंकिंग सेक्टर जो है जब तक नेशनलाइज रहा तो ये इसके पॉलिटिकल यूज होते रहे। प्राइवेटाइजेशन के बाद अब इस वे में स्टेट बैंक के जरिए और गवर्नमेंट की बोरोइंग के जरिए भी ये यूज हो रहा है। इसमें स्टेट बैंक का बहुत इंपॉर्टेंट रोल बनता है। वो कुछ रेगुलेट इस तरह से बैंक को अगर करे कि बैंक को परमिशन इतनी नहीं होनी चाहिए कि वो गवर्नमेंट को लोन दिए जाएं, उन पे कोई रिस्ट्रिक्शन इस तरह की होनी चाहिए। लेकिन स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की तरफ से हमने सिर्फ आज तक मैंने जो बातें सुनी वो बातें ही सुनी हैं, उस पर कोई अमल होता हुआ मुझे दिखाई नहीं दिया। क्योंकि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने 12 ये कहा अपनी रिपोर्ट्स में, या उनकी तरफ से जो मॉनेटरी पॉलिसी आ रही होती है उससे पहले भी वो कह रहे होते हैं। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। एक तो इंटरेस्ट रेट का उसका जो इंडिकेशन होता है वो इसको पूरा एक वे बना देता है, एक पाथ डेवलप कर देता है कि अब लोन जो है बैंक के जो पैसे हैं, फंडिंग है, वो प्राइवेट सेक्टर को, इंडस्ट्री के लिए नहीं जाए, गवर्नमेंट को जाए। वो एक पूरा इंडिकेशन होता है, वो उसे डिटरमाइन कर देता है। दूसरा उसमें ये है कि स्टेट बैंक इस तरह का कोई बैंक को गार्जियन ऑफ द बैंक है, लेकिन वो गार्जियन का इस तरह से रोल प्ले नहीं कर रहा कि ये पैसा जो है इसका अल्टीमेटली बेनिफिशियरी सबसे पहले जो है इंटरेस्ट रेट स्प्रेड इस तरह कंट्रोल हो कि बेनिफिशियरी कंज्यूमर होना चाहिए, जो कि कमजोर है, डिपॉजिटर कमजोर है, वो तो नहीं अपनी मर्जी से इंटरेस्ट रेट डिटरमाइन कर सकता। उनके रेट्स कम हो रहे हैं, बैंक के प्रॉफिट्स बढ़ रहे हैं, तो वो एक डिसएडवांटेज है। तीसरा देखिए, एक पॉलिटिकल यूज जो रहा है, मैं पॉलिटिकल बात हो जाती है लेकिन इसका इकोनॉमिक के बहरहाल इसका लिंकेज बनता है। मेहरान बैंक स्कैंडल को जो आज का फिर अब उसका शुरू हो गया है चर्चा, वो एक बैंक का पॉलिटिकल यूज ही तो था। बैंक इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन है लेकिन उसको पॉलिटिकली यूज किया गया। और उसमें मैं कहता हूँ देखें, अगर बैंक का पैसा दिया गया है, सियासत में यूज हुआ है बैंक का पैसा, तो वो तो बहुत खतरनाक बात है, वो पब्लिक का पैसा था। सही। लेकिन उनका कहना ये नहीं, बैंक का पैसा नहीं था, वो इंडस्ट्री का पैसा था, इंडस्ट्रियलिस्ट का पैसा था, लोगों का पैसा था। फिर भी हमारे लिए एक नेगेटिव चीज़ है ये। फिर भी नेगेटिव चीज़ है। उसमें देखिए, उसमें क्या होगा कि अगर वो पैसा बैंक का था और बैंक को के स्टेट बैंक ने या गवर्नमेंट ने गारंटी दी थी डिपॉजिटर्स को पैसा वापस मिल जाएगा। अगर गवर्नमेंट वो पैसा वापस भी देगी तो वो इनडायरेक्ट टैक्सेस से कलेक्ट भी तो कर लेगी ना, डेफिनेटली जीएसटी बढ़ा देगी। तो इसका मतलब ये है कि नए टैक्स, जैसे रेडियो टैक्स, बहुत सारे टैक्स, वो सारे इनडायरेक्ट टैक्स, और उससे फिर इन्फ्लेशन क्रिएट हो जाएगा। इन्फ्लेशन आप खुद बढ़ाएंगे, इसका मतलब ये होगा। और अगर वो पब्लिक का पैसा नहीं था, मैं कहता हूँ वो प्राइवेट लोगों ने खुद दिया था, उसका बैंक के डिपॉजिटर से अगर ताल्लुक नहीं भी होता, और खुद इंडस्ट्रियलिस्ट जो हैं वो किसी पॉलिटिकल ग्रुप को फेवर देना चाहते हैं और वो उनको अपने पास से अपनी जेब से देते हैं, तो अल्टीमेटली वो इसका मतलब ये होगा कि वो ये पैसा अपनी जेब से नहीं देंगे, बल्कि वो इंडस्ट्रियलिस्ट जो हैं, जो चीज़ भी मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, जो प्रोड्यूस कर रहे हैं, ये तो उन्होंने उसी कंपनी से लेना है ना, तो उसकी कॉस्ट बढ़ जाएगी, वो उसकी प्राइस बढ़ा देंगे, वो रिकवर कर लेंगे, अपनी प्रोडक्ट की प्राइस बढ़ा देंगे, फिर भी इन्फ्लेशन क्रिएट होगा। किसी ना किसी वजह से हम डिस्टर्बेंसेस ओवरऑल डिस्टर्बेंस हो रही है। और हमारा बैंकिंग या मॉनेटरी सिस्टम जो है, इसमें मैं समझ रहा हूँ डिस्टर्बेंसेस में इसका रोल बहुत क्रिटिकल हो चुका है। इसका रोल ये होना चाहिए कि डिस्टर्बेंसेस को रोके, लेकिन यहाँ से तो डिस्टर्बेंसेस और क्रिएट हो रही हैं। बिल्कुल। तो इसको जितना ज्यादा है, और जितनी भी रिपोर्ट्स आ रही हैं या जितनी भी बातें हो रही हैं, या जिस तरह हम अभी शो के थ्रू ये कन्वे कर रहे हैं कि ये सारी चीज़ें हो रही हैं, फिर भी ये चीज़ें हो रही हैं, तो अगर मना भी कर रहे हैं, चाहे ऑर्गेनाइजेशंस मना कर रही हैं, चाहे IMF हो, प्रोग्राम फेल हो गया हमारे सामने, मैं समझता हूँ बेनिफिट क्यों नहीं उनके बाद में ये बात एक बेनिफिट जरूर हो रहा है इसका। देखिए, हम जब बात करते हैं मार्केट एफिशिएंसी की, हम इकोनॉमिक्स में अक्सर मार्केट एफिशिएंसी की बात करते हैं,
اس مارکیٹ ایفیشنسی میں وہ مارکیٹ ایفیشنسی کیا ہے اس کو اگر میں عام لوگوں کو بتائیں ہم تو وہ دو چیزوں کا نام ہے. ایک تو یہ کہ ان کے اکانومی سے ریلیٹڈ ان کی اکانومی سے ریلیٹڈ جو بھی انفارمیشن ہے ان کو پتا ہو ہر چیز کا اندر کیا ہے, صحیح انسائٹ پتا ہو, اور دوسرا صرف پتا نہ ہو بلکہ وہ اس کو سمجھ بھی سکے کہ اس کا کیا مطلب ہے. تو میڈیا جو ہے بہرحال اپنے شوز کے ذریعے ایفیشنسی تو ضرور کریٹ کر رہا ہے. وہ لوگوں کو انفارمیشن کہیں سے ڈھونڈ کے بتا دیتا ہے کہ بینکنگ میں یہ ہو رہا ہے, مانیٹری پالیسی میں یہ ہو رہا ہے, جی ایس ٹی میں یہ ہو رہا ہے, فسکل پالیسی یہ کر رہی ہے. نہ صرف بتا دیتا ہے بلکہ بہت سارے پروگرامز ایسے ہوتے ہیں جن میں ان کو انٹرپریٹ بھی کیا جاتا ہے. بالکل, جب آپ کا آرٹیکل مجھے ریسیو ہوا تب اور جیسے میں نے کہا کہ ایکسپیکٹیشنز نہیں تھی مجھے رزلٹس آنے سے پہلے, تو ایک قسم کا میرے مائنڈ میں ایک شفٹ آیا کہ یہ کیا ہو رہا ہے. اس طرح سے ڈیفینیٹلی ہمارے ویورز کے ذہن میں ایک شفٹ ضرور آئے گا کہ بینکنگ سیکٹر, اور جب مارکیٹ میں ایفیشنسی اسی طرح کریٹ ہوگی, جب لوگوں کو اب یہ پتہ لگ جائے گا کہ بینک اس طرف جا رہے ہیں, تو ہو سکتا ہے پھر بینک میں لوگ ڈپازٹس کے بجائے اپنے دوسرے بزنسز ایونیو تلاش کر لیں. لوگوں کو بیٹر آپشن ہوگا, لوگوں کو پتہ ہوگا اور لوگ اس کو سمجھ بھی رہے ہوں گے. میڈیا سمجھا بھی رہا ہے کہ اس کا کیا مطلب ہے. اس سے عام اگر کامن پیپل نہیں سمجھتے تو میڈیا ان کو انٹرپریٹ بھی کرتا ہے. تو یہ ایک میڈیا ایکٹیویزم سے بہرحال یہ ایک ایڈوانٹیج جو ہے گورنمنٹ میں کہتا ہوں نہیں مانتی بات, نہ مانے. بہت سارے انسٹیٹیوشن جن کو میڈیا پوائنٹ آؤٹ کرتا ہے وہ نہیں مانتے. ایٹ لیسٹ جو سفر کر رہے ہیں ان کو پتا تو لگ رہا ہے کس وجہ سے وہ کیا رہا ہے, کس کی وجہ سے. آخری 2-2.5 منٹ میں تو یہ بھی کرنا چاہوں گا کہ اس بات پر اگر ہم سجیشنز دینا چاہیں کہ 27% جو پروفٹ انہوں نے گورنمنٹ کی طرف سے لیا ہے, تو گورنمنٹ کو اس پہ کیا کرنا چاہیے, اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو کیا کرنا چاہیے؟ اسٹیٹ بینک آف پاکستان ایٹ لیسٹ ایک چیز تو کر سکتا ہے, اور یہ اس کی جورسڈکشن میں بھی آتی ہے کہ وہ اس کو امیڈیٹلی اس پروفٹ کو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جو ان کے ڈپازیٹرز ہیں ان کو ٹرانسفر کرائے. صحیح, کہ یہ ڈپازیٹرز کا پیسہ ہے, ان کا رسک ہے, انہی کا پیسہ ہے. بالکل, ان کا استحصال نہ کیا جائے, یہ اس کو ٹرانسفر ہونا چاہیے. دوسرا یہ دیکھنا چاہیے کہ جو پرائیویٹ بینک ہیں جو لسٹڈ ہیں کیا وہ ڈیویڈنڈ بھی اس حساب سے ڈکلیئر کر رہے ہیں. ٹھیک, اگر وہ ڈیویڈنڈ اس حساب سے ڈکلیئر نہیں کر رہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو بینک کے بورڈ کے لوگ ہیں پھر تو صرف ان کو بینیفٹ ملے گا, ان کو ڈیویڈنڈ تو نہیں ملے گا لیکن ان کو دوسرے بینیفٹ ملتے ہیں. عام شیئر ہولڈرز کو تو وہ بینیفٹ نہیں مل رہے ہوتے. صحیح. اور لاسٹ نمبر ناٹ لیسٹ گورنمنٹ کو تھوڑا سا کرنا چاہیے کہ وہ بارونگ جو اگر میں کہتا ہوں گورنمنٹ اسپریڈ کم کر دے نا بینکس کی اور کنزیومرز کو ڈپازیٹرز کو بینیفٹ پہنچائے تو بینکس کے لیے وہ اٹریکشن بھی ختم ہو جائے گی. تو بینکس خود ہی پھر کہیں گے کہ ہمیں تو ٹرانسفر تو کرنا ہوتا ہے, تو پھر بینک اس طرح سے پیسہ نہیں دیں گے کہ صرف انٹرسٹ ریٹ جہاں سے مل رہا ہے وہاں دے دیں. بینک دوسری چیزیں بھی دیکھیں گے. تھینک یو سو مچ. تھینک یو ایوب صاحب. تھینک یو. ناظرین, ڈاکٹر ایوب مہر صاحب جو کمنٹس تھا ॿुधा बैंकिंग जे सेक्टर जे बारे में इवन गवर्नमेंट के सां गॾु लिंक कयोसीं, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान खे लिंक कयोसीं. फाइनली कंक्लूजन में इहा ॻाल्हि साम्हूं आई त जेकॾहिं ऐं स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जी जुरिसडिक्शन में जेका ॻाल्हि अचे थी त उहे बैंकिंग खे गाइडलाइन प्रोवाइड करे सघनि था, त हू जेकॾहिं अहिड़े क़िस्म जो कमु करे रहिया आहिनि त हू इमिशन खां रुकजनि. प्लस में जेकॾहिं उहे डिविडेंड मुख़्तलिफ़ बैंक्स जेको शेयर होल्डर्स हूंदा आहिनि उन्हनि खे पोइ पूरा ॾियनि था त ठीकु आहे, जे पूरा नथा ॾियनि त पोइ उन ते बि एक्शन खणी सघिजे थो. गवर्नमेंट खे ओवरऑल इन ते ज़रूरु सोचणु खपे. जो कि प्रोग्राम एतिरो ई. पंहिंजे व्यू सजेशन में कमेंट्स लाइ असांखे तव्हां लिखी सघो था. असांजे ईमेल एड्रेस ते besttoday@ktntv.tv. इजाज़त ॾींदा पंहिंजे होस्ट ज़ुहैब काका ऐं बेस्ट टुडे जी टीम खे. ॾिसंदा रहो KTN न्यूज़. अल्लाह हाफ़िज़.